औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम। इंशाल्लाह यही हदीस से मैं शुरू करूंगी क्योंकि वो मीटिंग ऐसा खत्म होने में थोड़ा ये होगा। हजरत इब्ने अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हा इस बात पर जोर दे रहे हैं कि मौत का एक वक्त मुतय्यन है, वो एक सेकंड भी उसे आगे पीछे नहीं हो सकते, लिहाजा इंसान को हर दम इस बात का लिहाज होना चाहिए कि अगर उसकी सुबह बखैर व खूबी बसर होती तो जरूरी नहीं कि उसकी शाम भी बखैर वाफियत से ही गुजरेगी। अखबारात और रोजा रो, रोजमर्रा मुशाहिदात इस बात पर शाहिद अदल हैं कि कितने ही कितने ही जो सोते ही इस दुनिया में रुखसत हो जाते हैं, उन्हें सुबह देखनी नसीब नहीं होती, और कितने ही जो घरों से सुबह सवेरे बासलामत निकले मगर इस गरीब वतन में उनकी नुआइशें घर वापस लौटे। कि तो जो कितने ही अल्लाह ताला उन्होंने जाते ही कौम पे उन्होंने लौटने की भी उन्हें अल्लाह ताला चाहे नहीं तो उन नहीं लौट सकते क्योंकि उधर ही उनकी वफात हो सकती। इसीलिए जहाँ हमारी वफात का वक्त है ये भी हमको मालूम नहीं। ऐसे ही बहुत यानी 5 चीज़ें शायद ऐसे है, क्या मौत कब आती वो भी मालूम नहीं, या बारिश कब आती वो भी मालूम नहीं, यानी अब और जो है मुझे याद नहीं आता अब ऐसा माँ का पेट में क्या है, अब तो वो मालूम कर लेती हैं वो स्कैनिंग के ज़रिए से उसका वो अच्छा है या बुरा है वो भी किसे मालूम नहीं। ऐसे बहुत से हिकमत अल्लाह ताला को मालूम, ये हमको नहीं मालूम। इंशाअल्लाह हमको अब थोड़ा-सा है इंशाअल्लाह वो भी हम देखेंगे। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाहु अन्हा फरमाए अपने सेहत को बीमारी से पहले और अपनी ज़िंदगी को मौत से पहले गनीमत जानो। देखो हज़रत अब्दुल्ला अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हा उमर रज़ियल्लाहु अन्हा के बेटे बहुत कितनी बार ये हदीस कितने बार वाज़े-वाज़े तौर पर बयान कर एक-एक बात का उसकी बात की कीमत क्या है मैं बताना चाहती हूँ। देखो अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह की कितनी शान है। इस बारे में कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ही हदीस काफ़ी है। क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस एक ही काफ़ी है ये वाज़ेह होने के लिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाए अग़तनम खम्सा क़बला खम्सा। उस ये क्या उसका तर्जुमा हम देखेंगे। 5 चीज़ों से पहले गनीमत जानो। क्या? 5 चीज़ों से पहले 5 चीज़ों को गनीमत जानो। जवानी को बुढ़ापे से पहले, सेहत को बीमारी से पहले, न तवंगरी को फ़कीरी से पहले, फरागत को मसरूफ़त से पहले और ज़िंदगी को मौत से पहले। देखो क्या चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह हमें ज़िंदे ही अब मौत आने के बाद में कैसी होती पता नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह ज़िंदे ही जब भी हमें शुक्रगुज़ारना अल्लाह का, जो भी हमें कर सकते हैं वो काम हमें करने की ताकत अल्लाह ताला दिया, वो काम करते रहना ऐसा। यानी जो सेहत है वो बीमारी आने तो पहले वो सेहत होए टाइम पे तो हमें नमाज़ में ज़्यादा ये करना और जो भी हमें कर सकते हैं नए काम उन्हें से करने की कोशिश करना। ये जब माल वाले ही अल्लाह ताला उनको अभी माल से नवाज़े, वो माल वाले ही माल के टाइम पर और फ़कीरी हालत आए तो पहले ही वो माल को कैसा हमें खर्च करना, आखिरत इससे हमें कैसा कमाना, उससे भी कमाना चाहिए। यानी जो भी हमें सोचना 5 चीज़ों से 5 चीज़ें कमज़ोर ही, 5 चीज़ें फ़ायदा वाले ही। वो फ़ायदा वाली चीज़ें 5 चीज़ों कमज़ोर आएँ तो पहले से हमें कर लेना है काम। इससे ये बात मालूम होती। और एक आयत से हमें क्या मालूम होती? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाए ब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाए हदीस का तर्जुमा मैं करूँगी, 6 अमाल में जल्दी करो। क्या है? 6 अमाल में जल्दी करो। सूरज के गुरूब से तुलू होने से पहले, धुआँ से पहले, दज्जाल के नमूदार होने से पहले, ज जवाबे के ज़ोहर से पहले, अपने
ذاتی حوالے کے پکڑنے سے پہلے، یعنی فقیری، گنا، بوڑھے بڑھاپا، موت، اور عام حالات میں پکڑنے سے پہلے، یعنی قیامت سا و خروج دجال سے پہلے، یعنی یہ موقع آئے تو پہلے یہ قیامت کی بڑے بڑے نشانیاں، دجال کا خروج ہونا، ایسا قیامت کے بڑے بڑے نشانیاں دسنا، وہ ابھی دور کی بات، استغفر اللہ، دور کی بات ہم نہیں بول سکتے، کیونکہ وہ ابھی ہمیں دیکھے نہیں، ہمارے آنکھوں سے اوجل ہے، وہ ابھی تک ہمیں دیکھے نہیں، اس لیے وہ آئیں تو پہلے ہمیں جو بھی ہمارے کو اللہ تعالیٰ دکھاتا ہے وہ یہ ہمیں دیکھنا چاہیے، اس سے ہمیں بہترین کام کرنا چاہیے، موقع دیا اللہ تعالیٰ، وہ موقعوں کا فائدہ ہمیں اٹھانا چاہیے، بڑھاپے آئے تو ہمیں جوانی کی نماز پڑھے جیسا ہمیں پڑھ سکتے ہیں نہیں پڑھ سکتے، اس لیے جوانی میں جتنی ہمیں طاقت ہے، جتنی ہمیں نیکی کر سکتے ہیں اتنا کرنا، جو مالدار ہے اسے وہ پیسہ مال کے ٹیمپو اپنے ہاتھ سے خرچ کرنا بہترین اجر ہے، جو اس کا پیسہ اس کے بچہ کا ہو جاتا، جب وارث کا مال ہوا تھا، وارث کو بولتا جو میرے مال میں خرچ کرو میرے کو صدقہ، وہ نہیں کرتا، کیونکہ وہ مال اس کا ہے، وہ چاہے تو کر سکتا، نیک اولاد ہے، صالح اولاد ہے، وہ کر بھی سکتا، اگرچہ وہ سمجھتا نہیں اب بابا مر گئے، امی مر گئے، اس سے کیا ضرورت ہے اب کرنے کا، وہ خود ہی اس کے بچے اس کی بیوی ہوتی بعد میں ان کا وہاں تھا، اسی لیے ہم کو جو مال ہمارے میں نہایا، ہمارا اتنا بھی مت خرچ کرو، اللہ تعالیٰ جو آسان طریقہ دیا، یعنی 2.5 تو کیا ہے، زیادہ نہیں، مال والوں کو زیادہ نہیں، اسی طرح جو محلہ ہمارا ہے، محلہ ہو یا گاؤں ہو یا بستی ہو، ایک جگہ میں ہے، یعنی ایک فقیر ہے، یعنی کمزور ہے، ایک مسکین ہے، ہمیں چاروں چار ہاتھ ڈال کے مثلا 4 جنے 4,000 ڈالے تو ایک جنے کو 4,000 ہمیں دے سکتے ہیں، دیکھو کتنا آسان طریقہ، یہ ایسا کون بھی نہیں سمجھتا، کیونکہ اگر اللہ اسے دیا نہیں تو ہمیں کیوں اسے دینا، ایسا بھی سمجھتا، یعنی اگر یعنی یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر اللہ چاہے تو اسے دے سکتا، اسے ایسا بھی دے سکتا، اسے اللہ چاہیا نہیں اس لیے نہیں دے سکتا، ایسے بہت سے بحثیں کرتے ہیں، ایسا نہیں کرنا، ہمیں یہ نہیں سوچنا کہ دنیا سے بھی ایسا کرے، پہلے ہم کرنا چاہیے، ہم جو استطاعت ہے اللہ تعالیٰ جو موقع دیا، ہم کرنے کی طاقت دیا، اللہ تعالیٰ ہمیں آگے بڑھ کے کرنا چاہیے، ہمیں کرنے کے بعد میں یہ عمل ہمیں کرنے کے بعد میں دوسروں کو اس کی بھی تلقین کرنا چاہیے، ایسا کرنے سے انشاءاللہ اپنے جان اور نفس کو دنیا کے آرزوؤں سے ہمیں دور رکھ لیں گے، ایسا ایک بار دیکھو، ایک بار ایک مسکین کو کھانا کھلا کے دیکھو کتنی راحت ملتی دل کو، ایک کمزور کو کپڑا بنا کے دیکھو کتنی راحت ملتی دل کو، کتنا سکون ہوا تھا، ایسا ایک محتاج کو اس کا محتاج دور کرو، کتنی دل کو یہ ہوا تھا، سکون آتا، یہ بہت یہ لذت کرنے کی بولنے کی بات نہیں، یہ بہت یہ ہوتا، اسی لیے تھوڑا تھوڑا سا بس دیکھو سلام عام کرنا، ایک بھوکے کو کھانا کھلانا، بہت سے آئی ایسی طرح بہت سے ہم پر گزرتے ہی، ہم اس پر کریں گے ایسا ٹال میں ٹول بھی کرتی ہیں، اور زیادہ بڑھ چڑھ کے بھی کرنے والے ہی، میں ایسا نہیں کہ تم نہیں کرتے، نہیں استغفر اللہ، ایسا نہیں، تم بھی کرتے ہی، وہ کرنے کا معمول معلوم کر لو، وہ کرنے کا طریقہ معلوم کر لو، جس جگہ دیکھو ابھی ایک جگہ ہم 100 روپیہ خرچ کرتے ہیں، ادھر وہ خرچ کرنا ضرورت نہیں، اس جگہ ہمیں خرچ کرتے ہیں، جس جگہ ہمیں 10 روپیہ خرچ کرنا ضرورت ہے ادھر نہیں کرتی، کیونکہ وہ 10 روپیہ کوئی بھی نہ کوئی کرتا، اس میں یہ بات بھی میں بتانا چاہتی ہوں، انشاءاللہ یہ حدیث تھوڑی سی ہے، اس لیے میں یہ بات بھی بتانا چاہتی ہوں، کیونکہ دیکھو شادی بیاہ وغیرہ منگنی یہ وہ ایسا کر کے بہت سے آدمی لوگ، بہت سے ساس سسرے، انہوں بھی ایک بار بہویں ہوتی ہیں، ایک بار انہوں بھی یہ ہوتی ہیں، ماں کے گھر کے بچے ہوتی ہیں، اسی لیے یہ میرے طرف سے میں بولتی ہوں، میرے کو گزری بات میں بتاتی ہوں، پلیز اللہ کے واسطے جہیز لینا کم کرو، کون بھی ہو، میں تم کو نہیں، یہ بات میری سب کو بھی معلوم ہوتی، اس لیے میں سب کو بھی بتاتی ہوں، جہیز لینا، عورت کے ماں باپ کو تنگ دستی کرنا، ان کو ستانا، ایسا پلیز، یعنی اللہ کے لیے ہم نیت کریں گے کہ اللہ تعالیٰ سے ہم کو ہمارے دل سے یہ بات ہٹا دے، ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ اپنانے کی اللہ تعالیٰ ہم کو طاقت دے، قوت دے، اللہ تعالیٰ ہم پر جہیز کا مال یعنی حرام کر دے ہمارے بچوں کے لیے،
अल्लाह ताला सही यानी जो नेक है वैसे नेक इंसानों को हमें ढूंढने की कोशिश कोशिश करना, अल्लाह से दुआ करना कि जो भी औरत की हालत में अल्लाह ताला दुनिया में आए, वो एक सास भी बनी, एक बहू भी बनी और एक बेटी भी हो सकती। इसलिए किसी बेटी को ऐसा नहीं होना कि अल्लाह ताला उन्हा को ऐसा जुल्म करना। मैं फिर भी मेरी खास बात मैं हदीस में बोलती हूँ, अगर सब मेरी गलती है तो अल्लाह मुझे माफ करे, ये बात मेरे आई मैं बोलती हूँ। हम भी नियत करेंगे, हम भी नियत करेंगे इंशाअल्लाह ऐसा मौके से हटा को हमें औरतों को जो भी बच्चे हैं शादी होने वाले, उनको खुशी की खबर हमें देंगे कि हम ऐसा नहीं करेंगे इंशाअल्लाह। अब और इंशाअल्लाह अब थोड़ी-सी हदीस है जी, जिसका कि माइक ये है प्लीज़ तुम्हारा डिस्टर्ब होता है, इसीलिए अपना माइक ऑफ करो प्लीज़। जी, क़यामत का सा वो खुरूज दज्जाल से, फितनों का ज़ोहर से। इस आयत में वो हदीस लहो लहाब दुनिया की बेसवाई मौत से पहले अमल की तरफ रुजू होना, यानी मौत से पहले अमल की तरफ रुजू होना, जो नेक अमल करने के लिए अपने आप को परदेसी राही राही या मुसाफिर की मानित समझना, और और ऐसी बातें ही जिनसे इंसान को ज्यादा से ज्यादा फायदा उठाना चाहिए। ज्यादा शहूर में किसी खूबसूरत बात कही गई। देखो कितनी खूबसूरत बात कही गई। अब ये एक अहम की बात मैं बात करना चाहती हूँ। क्या जब हमारी मौत लेको अल्लाह ताला हमारी मौत का नाम उनको देखो भेजता हमारे पास, हमारे कुछ भी हमारे पास नहीं रहता, हमें क्या को बोलने सकने भी क्या रहता नहीं, हमें थोड़ा मोहलत दो। अब मैं पहली आयत में बता चुकी हूँ तुम्हारा, मोहलत भी हमें मांगे तो नहीं हो सकता, हमें मोहलत भी नहीं मांग सकते। जब हमारे नाम लेको आ जाती खलास हमारा जुबान लाख हो जाता, हमारा दिल लाख हुआ था, हमारे आंखें खड़े हुआ थी। इसीलिए अल्लाह के वास्ते हो को हमें नियत करेंगे कि अल्लाह ताला हमको मरने के टाइम को कलमा अता करे और नेक काम करने में सबकत अता करे। सबसे पहले क्या अल्लाह की किताब से हमारे जुड़ाए। देखो ये बातें सभी किसकी, मेरी नहीं है बातें, ये सभी कुरान और उस हदीस के मुताबिक अब आयता भी पढ़ के तुमको सुनाई, उसके तरफ से उसका तर्जुमा करके तुमको सुनाई मैं। वो हदीस की तरफ से, वो हदीस भी कौन बोली, उमर रदियल्लाहु अन्हा बेटे के हदीस हमें पढ़ी है, अब्दुल्ला बिन उमर रदियल्लाहु अन्हा। इसके लिए इसमें ना कोई झूठ बात है ना ये कोई है, अगर चाहे कुछ ना कुछ मेरे तरफ से हो तो अल्लाह ताला मुझे माफ करे। इसीलिए मैं कहती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह ज्यादा से ज्यादा हमें नेक काम करना और नेकियों में सबकत करना जो भी है। अब देखो हमारे में आम बात क्या है, दुनिया को तरजीह कैसा देती है हमें, दुनिया में पैसा पैदा करना, मेन पॉइंट पैसा पैदा करना, बाद में उसे बेटे को देना, बेटी को देना, इतना देना उतना देना, ऐसा हमें बहुत से शौक पैदा करते हैं। ना जाने के वो अगर चाहे माल वाला है, वो माल वाली को करले को आता, अगर चाहे अल्लाह ताला उसे फायदा दिया तो उससे दुगना कमा सकता। क्यों ऐसा वो उन्हा को ये करना, दुनिया के पीछे भागना। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब निकाह करे, औरतों को निकाह करे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको महार दे को कर ले गए। कितना के सोना दिया, आपके आपके माशरे में तो कितना बहुत होता है वो सोना, ऐसा सोना देखो उन्हा कर ले कोई। इसीलिए हो को जो भी उम्मुल मोमिनीन है, बस 1-2 उम्महात को शायद महार नहीं दिए क्योंकि उनका आज़ादी है, उनका महार था। इसीलिए कम के उम्मुल मोमिनीन पूरे उन्होंने महार दे को उनको इतना सोना, इतना पैसा दे को उन्होंने निकाह में लाए। इसीलिए हमें भी उनका सुन्नत को फ़ॉलो करना है तो हमें क्या करना? हमें हमें भी छोटे-छोटे नेकियां से हमें आगे बढ़ना। किसी की बेटी को उसके माँ-बाप से उसे तकलीफ नहीं देना कि इससे हमें इतना दे तो हमें करती, इतना दे तो हमें करती। ऐसा तकलीफ नहीं देना कि उनकी दिल की खुशी से हमारे दिल की खुशी है। जो इस्लाम का तरीका ये है कि जो भी बच्चे वाले हैं बच्ची वाले के घर के जाके पानी पी को भी निकाह करकाना ये फर्ज है। ये सुन्नत है। ये सुन्नत है, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। यानी जाको उनको ऐसा पढ़ाओ, इतने बनाओ, ऐसा दबाव डालना, ये हमें खुद ही इस्लाम में ज़्यादा करे तो बातें ये, इसीलिए आदमियों पर ज़ुल्म होता है ऐसा करना, ऐसा नहीं करना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह औरतों को भी मर्दाने का बराबर हक है और बाइकों को भी हक है। इसीलिए मर्द को ज़्यादा खर्च करना पड़ता है, औरत को खर्च नहीं करना पड़ता।
اس سے ہمیں یہ بات معلوم ہوتی. دیکھو اب یہ ایک آیت کا میں یہ کر کے میں ختم کروں گی انشاءاللہ. بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرۃ خیر وابقى. اس کا ترجمہ کیا ہے؟ لیکن تم تو دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو اور آخرت بہت بہتر اور بہت باقا والی ہے. یہ سورہ الاعلیٰ آیت نمبر 16 اور 17 ہے. دیکھو آیت کے برابر اس کا ترجمہ بھی دیکھو کیسا خوبصورت نکلتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے اللہ کی قسم دنیا کی مثال آخرت کے مقابلے میں ایسی ہے جیسے تم میں سے کوئی اپنی انگلی سمندر میں ڈالے پھر دیکھے کہ کتنا پانی انگلی پر آئے گا. دیکھو سبحان اللہ, دنیا کی زندگی کتنی مثال دے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سمجھائے. اب ہمیں دنیا میں بہت پانی ہے, بہت پانی کون بھی نکال نہیں سکتے. ویسے میں ہمیں جا کر ہم اپنی انگلی سمندر میں ڈال کو اٹھانے کے بعد میں اپنی انگلی کو کتنا پانی لگتا؟ نہیں لگتا, بس اس کا تھر لگتا, نہیں تو ایک ٹپ کا یا آدھا ٹپ کا لگتا, بس اتنا ہی. سمندر کا پانی سے بھی ہمیں نہیں لے سکتی. اسی طرح دنیا کی زندگی آخرت کی زندگی میں کوئی اہم نہیں. دنیا میں جتنا ہے الحمدللہ, وقت کو ہمیں کھانا ملا یہ بھی بہت ہے. وقت کو ہمیں جو اللہ تعالیٰ دیا ہے نعمت اس کا شکر زیادہ سے زیادہ گزرنا ہے. یہ ہمیں چھوڑ کر جانا ہے, اس کو کیوں ہمیں دل لگانا دل لگانا. اس سے ہمارے سے جتنا ہو دوسروں کو ہم خوش کرے, یعنی وہ بھی ہے. اور آخرت کی زندگی ہمارے لیے بہتر ہے. جو بھی ہمیں دیکھتے ہیں, دیکھو ابھی یہ خبر ہے, یہ خبر میں کیا ہوتا ہے یہ اللہ تعالیٰ ہی جانتا. اس میں 3 سوال پوچھے جاتے ہیں, وہ کیا ہے؟ من ربک, من دینک, من نبیک. یہ 3 سوال جسے جب یہ ہر بار پڑھتے رہتے ہیں اللہ کا ڈر آتا رہتا, یعنی مرنے ٹائم پر اللہ کی بات آتی, یہ سب بھی سوال جواب آتے رہتے ہیں. ہر مسلمان کو بھی معلوم نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کون ہے. جی پلیز اللہ کے لیے مائک بند کرو پلیز. جی ڈسٹرب ہوتا ہے, تم کو بھی ڈسٹرب ہوتا ہے, مجھے بھی ڈسٹرب ہوتا ہے, سننے والوں کو بھی. پھر پلیز اللہ کے لیے دیکھو ایسا یہ 3 سوال پوچھے جاتے ہیں, کیا ہے؟ من ربک, من دینک, من رسولک, من نبیک. ایسا تھا, کون تیرا رب؟ اللہ. کیا تیرا اسلام, دین اسلام, تیرا نبی صلی اللہ علیہ وسلم. جو بھی اس کا ماہر نہیں, جو اسے بولنے کی ماہر نہیں, کیا بولتی, بہت سے ہم میں کمزور ہے. کیا کمزور ہے یہ بات معلوم ہی نہیں. میں بہت لوگوں سے سنی بھی, میں ایسا یہ کیا کہ تو یہ ہمیں معلوم نہیں ماں, ایسا سیدھا بتا دیتی. دیکھو کتنے معصوم لوگ ہیں, انہیں ہمیں نہیں بول سکتے کہ تمہیں ایسے ہے, تمہیں ایسے ہے. نہیں, وہ معصوم ہے, وہ بچوں کی طرح ہے. انہیں جس کو معلوم نہیں وہ بچوں کی طرح ہے. اسی لیے کر کے وہ بچوں کی طرح زندگی گزارنا نہیں, ضرور سیکھنے کی کوشش بھی کرنا چاہیے. کیا کرنا چاہیے؟ سیکھنے کی کوشش بھی کرنا چاہیے. یہ سیکھے تو ہی الحمدللہ ہمیں اللہ تعالیٰ کا سوال جواب کو ہمیں دینے کے لیے آسان ہوگا. اور مرنے ٹائم پر ہمارے زبان پر بھی اللہ کا کلمہ آئے گا. اللہ تعالیٰ چاہیا تو اللہ تعالیٰ اس کی رحمت سے ہمیں جنت میں داخل کرے گا, ہمارا آسان حساب ہوگا. یہ سب بھی ہمیں امید ہے کہ پھر بھی یہ سوال پوچھنے ٹائم کو ہمیں کیا بولتے ہیں, ہاں ہمیں پتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں کو بتائے. یہ 3 سوال پوچھنے کے بعد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عکس یعنی ان کا روپ لا کے وہ فرشتے ہم پوچھیں گے یہ کون شخص ہے. جب ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں پڑھتی ہیں, ان کی حدیثیں پڑھتی ہیں, ان کو قرآن میں ان کا ذکر کرتی ہیں, ایک حدیث میں ان کا پورا چہرہ, ان کا بال, ان کا ناخن, ان کے ناک, ان کا کان پورا بیان ہوا. وہ کیسا ہمیں وہ حدیث پڑھتی, ان کا چہرہ ہمارے آنکھوں جیسا ایسا دیکھے جیسا رہتا. ایسا ہمیں کبھی کبھی سن کو رہتا, ہمیں معلوم ہوتا کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے, یہ خاتم النبی ہے, یہ ہمارے آخر النبی ہے, یہ ہمارے نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ ہمارے محمد مصطفیٰ. ہمیں بول سکتے ہیں ایسا. ہمیں ان کے بارے میں پتا نہیں, ان کے بارے میں ہمیں خبر نہیں, ہمیں کیا بتا سکتے ہیں؟ لا یدری, نہیں معلوم ایسا بولتے ہیں. ایسا بولنے ٹائم کو کسارا, اپنی زندگی کسارا ہو گیا. کیا بولتے ہیں؟ پہلے وہ جو بھی انسان ہے جو نان مسلم ہے اسے مرا ہے, مسلم کی بات ایسا رکھو, وہ مرا ہے, اسے کیا پوچھتے ہیں؟ پہلے اسے جنت بتاتی. جنت بتانے کے بعد میں کیا ہے, یہ جنت, وہی بولے گا جنت ہے.
और तू अगरचे मुसलमान हो को तू नेक अमल कर को तू आकर रहता तो तुझे जन्नत होता। फिर तेरा क्या है ठिकाना? जहन्नम है, उसे जहन्नम बता देती। अगर तेरा मुसलमान भी है, उसे भी ऐसा ही करती। अगरचे तू ऐसा है कि जन्नत में जाता, तू ऐसा नहीं किया, तेरा घर जहन्नम है। हर इंसान को जहन्नम में भी घर है, जन्नत में भी घर है। वो हमको मालूम होना चाहिए कि हमें जन्नत की तरफ जाती ही और जहन्नम की तरफ जाती ही, हमें इख्तियार करना। और दूसरी बात ये है क्या, ना पूछने के बाद में ये बात सवाल-जवाब होने के बाद में अगर सब नेक अमल कराया और 3 जवाब सही दिया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहचान हो गई, तो बोले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, बाद में उसे क्या वो फरिश्ते क्या बोलेंगे? हमको उम्मीद है, तू हमारे सवालों का जवाब ज़रूर देगा क्योंकि तू नेक ज़िंदगी गुज़ारा, नेक हालत में गुज़ारा, नमाज़ी में गुज़ारा, तेरे काम अच्छे थे, इसीलिए अल्लाह ताला तेरे से राज़ी है, क़यामत तक तू आराम से सो जा कर कर उसे खुशखबरी देकर सुला को गए जाएँगे। और बुरा आदमी को उसे जन्नत बताएँगे पहले, तू अगर अच्छा काम करता तो जन्नत में आता, नहीं तो तू जहन्नम में जाने का। इसी तरह उसे भी खबर में सुलाएँगे, क्यों? उसे जहन्नम की आग का ये अब हमें ख्वाब में कैसा ख्वाब देखती, नींद में ख्वाब कैसा देखती, ऐसा इसे नेक आदमी को भी ख्वाब के ज़रिए जन्नत की ग़िज़ाएँ उसे पहुँचती रहती, उसे खुशखबरी मिलती रहती। अगर जो बुरा इंसान है, उसे ख्वाब के ज़रिए जन्नत में जो-जो अज़ाब होता है, उसे उस जिस्म को वो लगता रहता। ये आखिरत की ज़िंदगी है, इसे हमें तरजीह कुछ ज़िंदगी को तरजीह देना और किसे हमें छोड़ देना, आप सबको मालूम है। मैं आप सबके सामने ये बात रखी हूँ इंशाअल्लाह। अब तुम्हें सोचो कि तुम्हें फिर भी ये समझो कि हमारे लिए क्या बेहतर है और हमारे लिए क्या आसान करना है। ये भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला आप सबको सुनने और सुनाने के लिए अल्लाह ताला मौका दिया अल्हम्दुलिल्लाह उसके शुक्रगुज़ार हूँ मैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमें अल्लाह ताला राज़ी हो जाए और हमारे जो भी छोटे-मोटे गलतियाँ हैं, खता हैं अल्लाह ताला माफ़ करे। अल्लाह ताला हम सबसे राज़ी हो जाए। मैं अल्लाह से दुआ करती हूँ कि बाद में हम ये करेंगे इंशाअल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा अनिशवशफ़ती फ़ी क़ब्री, अल्लाहुम्मा अरहमनी बिल क़ुरआनिल अज़ीम, वजअलहु ली इमामन व नूरन व हुदन व रहमा। अल्लाहुम्मा ज़क्किरनी मिन्हु मा नसीत, व अल्लिमनी मिन्हु मा जहिलत, वरज़ुक़नी तिलावतहु आना अल-लैलि व आना अन-नहार। وجعله لي حجة يا رب العالمين والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر ربي رحمهما كما ربياني صغيرا اللهم اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم الأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم أذهب الباس رب الناس اشف أنت شافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما سبحان ربك سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت واستغفرك وأتوب إليك سبحان ربي رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्लाह जो भी हम कर रहे हैं या रब तेरे रज़ा के लिए हम कर रहे हैं, अल्लाह तू राज़ी हो जा, अल्लाह हम सबसे राज़ी हो जा। दुनिया में जो भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है, अल्लाह ताला तू उनको या अल्लाह नेक काम करने की तौफीक दे, या अल्लाह उनके दर्जे बुलंद कर दे। अल्लाह हर एक को खताकारों को भी अल्लाह ताला तू नेक रास्ता चलने की तौफीक दे। अल्लाह जो भी जिसकी भी औलाद है उनको नेक सालिहा औलाद बना। अल्लाह जिसके घरों में भी भाई बच्चे हैं अल्लाह उनको नेक साले जोड़े अता फरमा। अल्लाह उनके दिलों को खुश कर दे। जो भी जिसके भी मर्द बच्चे हैं अल्लाह उनको हिदायत दे। अल्लाह ये जहज़ान से ये सबसे दूर कर दे। अल्लाह सुन्नत की पैरवी करने की तौफीक अता कर दे। अल्लाह जिसके भी जो भी बीमारी हालत में है अल्लाह उनको तंदुरुस्ती अता फरमा। अल्लाह जो भी कर्ज़ों में मुब्तला है अल्लाह उनकी
कर्ज़ों को अल्लाह तू उनकी मदद कर, अल्लाह उनके कर्ज़ों को तू आसान ये कर दे। अल्लाह जो भी हर मुश्किल में भी, हर बीमारी जो भी तंगदस्ती में है, अल्लाह सबको भी तू आसान करने वाला, तू गफूरुर रहीम, तू हकीम है या रब। अल्लाह तेरे से छुपा हुआ नहीं। या अल्लाह सबसे बढ़कर या रब आसान हिसाब कर दे, हर एक के लिए आसान हिसाब कर दे। या अल्लाह आसान हिसाब, अल्लाहुम्मा हासिबनी हिसाबन यसीरा, अल्लाहुम्मा हासिबनी हिसाबन यसीरा, अल्लाहुम्मा अजरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका जन्नतल फिरदौसल आला, अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका जन्नतल फिरदौसल आला, अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका जन्नतल फिरदौसल आला। या अल्लाह तू बेहतरीन फैसला करने वाला है, तेरे से फैसला करने वाला कोई भी नहीं। अल्लाह तू रहम कर, अल्लाह तू रहम कर, अल्लाह तू रहम कर, अल्लाह तू रहम कर। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून वस्सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू।